बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक अरसे से कहा जा रहा था कि जो कुछ ये हुकूमत कर रही है, वुकला कहाँ हैं, वुकला क्यों नहीं निकलते, वो एक बड़ी ताकत हैं, वो इस हुकूमत को हिला कर रख सकते हैं। लेकिन हुकूमत बड़ी चालाकी से किसी ना किसी तरह चीज़ें मैनेज कर रही थी। मुख्तलिफ बार्स में इनके धड़े के लोग भी थे, लेकिन अब यह हुआ है कि अब जंग शुरू हो गई है, वुकला मैदान में आ गए हैं और चिंगारी भड़क उठी है। उन्होंने खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारी है और जो पहले प्लानिंग की बात होती थी, इंसानी हुकूक की पामाली कर रहे थे, घरों में घुस रहे थे, बड़ा कुछ कर रहे थे, लेकिन अब तो प्लान ही सामने आ गया जो आईनी तरामीम की सूरत में था, जिसमें इन्होंने अदलिया के गिरबान पर हाथ डाला, उसको खत्म करने की कोशिश की, वुकला के साथ ये हरकत कर दी कि उनके गिरबानों पर हाथ डाल दिया। वो तो सारी कहानी खत्म होती देख रहे हैं। अब ये तो आइन को इतना बहाल कर रहे हैं, तो अब तो उन्होंने अहाता अदालत में, सुप्रीम कोर्ट के अहाते में खड़े होकर ऐलान कर दिया है कि अब जंग शुरू हो गई है, अब हम निकल रहे हैं। और सबसे बड़ी खबर जो इस वक्त है मेरी नज़र में वो है कि बलोचिस्तान बार चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की अपनी बार ने कहा है कि तारीख के बदतरीन चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साबित हुए हैं। ये वो बार है जो चीफ जस्टिस के साथ मुश्किल वक्त में खड़ी रही। इनकी अपनी बार, इनका ताल्लुक बलोचिस्तान से है, ये बलोचिस्तान से ही आए, वहां पर डायरेक्ट चीफ जस्टिस लगे थे बलूचिस्तान में, और उसके बाद इनको सुप्रीम कोर्ट लाया गया। अब यह हाल हो गया कि इनके खिलाफ हो गए हैं। वो वुकला जो हमेशा इनके साथ खड़े रहे, आज वो भी इनके खिलाफ हो चुके हैं, बाकायदा प्रेस रिलीज जारी कर रहे हैं। मैं आपके सामने रखूंगा तो आप हैरान हो जाएंगे। और इस वक्त हुकूमत के लिए, पीपल्स पार्टी और नून लीग के लिए और बुरी खबरें ये हैं कि नवीद कमर कह रहे हैं कि ये तो वो ड्राफ्ट ही नहीं है, जो बातें की जा रही हैं, जो ज़राए से खबरें चल रही हैं, ये बातें तो हमसे शेयर ही नहीं की गई, ये तो मुतफ़िक़ा वो बात ही नहीं है। भाई जब आपने किसी को दिखाया नहीं तो क्या होगा। और फिर देखिए जो ताकतवर शख्सियात है उधर से भी अब जनाब कोड़े पड़ रहे हैं, और फैसल वाडा तक ने कह दिया है कि ये निकम्मे हैं, नाअहल हैं, ये किसी काबिल नहीं है। अंदाज़ा लगाइए, जिनके वोट से वो सेनेटर बने उनके बारे में वो कह रहे हैं, और फैसल वाडा जब कह रहे हैं तो आप सोचिए कि कौन कह रहा है। अच्छा, इसके साथ साथ असद कैसर भी फैन हो गए हैं मौलाना फजलुर रहमान के। वो कह रहे हैं जी डट के फजलुर रहमान साहब ने कमाल कर दिया है। यानी वो भी नहीं सोच रहे थे कि फजलुर रहमान साहब इस हद तक डट जाएंगे। शायद उनको भी, फजलुर रहमान साहब को पता है कि अब पब्लिक सेंटीमेंट किस तरफ है, खैबर पख्तूनख्वा के लोग जहाँ उनका वोट बैंक है, वो क्या चाह रहे हैं, वो क्या सोच रहे हैं, ये चीज़ भी हमें नज़र आ रही है। जो प्रेस रिलीज आई है बलूचिस्तान बार की, वो सुनने से पढ़ने से ताल्लुक़ रखती है। मैं उसका एक एक लफ्ज़ आपके सामने रखूंगा क्योंकि इसने उड़ा कर रख दिया है। अब इसके बाद तो कहानी खत्म हो गई है। उससे पहले ये सुनिए कि आईनी तरामीम के मामले पर नवाज शरीफ वज़ीर आज़म और वज़रा से नाराज़ हो गए। हुआ ये कि नवाज शरीफ को बुलाया गया, जी सब चीज़ें सेट हैं, आपने आना है, सिर्फ आपके वोट की ज़रूरत है, और बस। वो नवाज शरीफ साहब वो जिस तरह मरी में और दीगर जगहों पर मतलब मौजें कर रहे हैं, मज़े में हैं, उनको बुलाया। जब वो आ गए तो कहा गया सारे मामला सेट हैं। जब उन्होंने देखा कुछ हो ही नहीं रहा, उन्होंने फजलुर रहमान से रब्ता किया कि जी आप वोट क्यों नहीं कर रहे। उन्होंने कहा जी मैं ड्राफ्ट नहीं दिखाया गया। कहा आपको नहीं दिखाया गया, यानी नवाज शरीफ को खुद भी नहीं दिखाया गया था, लेकिन उनको बताया गया था ये चीज़ें होंगी। तो ये हालत थी कि नवाज शरीफ साहब नाराज़ होकर चले गए। तो इस वक्त वो शहबाज शरीफ से नाराज़ हैं कि तुमने बड़ी बेइज्जती कराई है, पता भी नहीं था क्या क्या कर रहे हो, और वज़रा से भी कि उन्होंने अंधेरे में भी रखा और बेइज्जती भी करवा दी। ये तो मियां नवाज शरीफ साहब को उस वक्त सोचना चाहिए था जब उन्होंने ताबेदारी के लिए सारा कुछ कर दिया, जब उन्होंने मॉडल टाउन में लाइटें बंद कर दी थी कि इलेक्शन हार गए हैं, उसके बाद दोबारा जलवाई और आकर कहा नहीं नहीं हम जनाब हुकूमत बना रहे हैं। जब पता लग गया था कि आप हार गए हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद से, फिर क्या ज़रूरत थी कि ये काम करने की। इज्जत भी गवाई, इलेक्शन तो गया ही था, हार हुई, इज्जत भी जाती रही। अब इसके साथ साथ आप देखिए ना कि पीपल्स पार्टी में से आवाज़ें उठ रही हैं, हर तरफ से आवाज़ें उठ रही हैं, और अब ये बेइज्जती भी की जा रही है। फैसल वाडा कहते हैं कि 2 दिन की ये जो हलचल वगैरह हुई है, इसके बावजूद आईनी तरमीम ना हो सकी। साफ़ी ने सवाल किया तो जवाब दिया, नाअहल और निकम्मों से यही उम्मीद की जा सकती है। सियासत के चैंपियन आ रहे हैं, पूछ लें क्या किया इन्होंने। फैसल वाडा ने कहा। फैसल वाडा तो टीवी पर इनको जलील करते थे, नून लीग के, चाहे तारिक फजल चौधरी हों, चाहे बैरिस्टर अकील हों, दीगर लोगों को बैठ कर सुना रहे होते थे कि लेकर आओ तरमीम। वो कहते थे हमारे पास नंबर ही नहीं है। तो फिर जब दबाव आया तो ये हाल हो गया। यानी ये अब नौबत आनी थी कि एमक्यूएम भी बोलेगी, एमक्यूएम भी जनाब अब बातें करेगी। फारूक सत्तार ने असेंबली में इज़हार ख्याल किया है, मुंह लटके हुए हैं सबके, हाथ ऐसे रखे हुए हैं सब ने कि ये क्या हो गया, हम आपके पार्टनर ज़रूर हैं लेकिन एमक्यूएम नून लीग नहीं है। ये कौमी असेंबली में खिताब किया है। कहते हैं अपोजिशन तो शिकवा कर रही है कि ड्राफ्ट भी नहीं मिला और वर्किंग पेपर भी नहीं मिला। ओहो हो, यह अब आपको याद आ रहा है। अच्छा, अब आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने बड़ा ज़बरदस्त जुमला बोला है वज़ीर कानून ने, जो सुनने से ताल्लुक़ रखता है, और मैं उस पर हैरान था। वो कहते हैं जी कि समत का तयन पार्लियामेंट ने करना है, चीफ जस्टिस ने नहीं करना। और आप जिस समत में चीज़ों को ले जा रहे हैं वो सबको नज़र आ रहा है कि मार्शल लॉ से भी बुरा काम आप करने जा रहे थे। बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट से आई है। सुप्रीम कोर्ट में जो हलचल मच गई है और जिसको कहा जा रहा है कि जी अब तो जंग का आगाज़ हो गया, कि वहाँ पर खड़े होकर वकला ने तहरीका
اعلان کر دیا ہے, آغاز کر دیا ہے بلکہ. اور بریکنگ نیوز یہ ہے کہ مجوزہ آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دینے کے لیے سپریم کورٹ درخواست دائر کر دی گئی ہے. کہ یہ جو ترامیم کی جا رہی ہیں جس میں سپریم کورٹ کو, ہائی کورٹ کو, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو بالکل فارغ کیا جا رہا ہے کہ جہاں چاہیں گے جس کو چاہیں گے ٹرانسفر کر دیں گے, ان کی آزادی سلب کر لیں گے, تو یہ جناب نہیں ہونے دینا چاہیے, تو اس لیے سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں. اسد قیصر کہہ رہے ہیں ہمارے 7 لوگوں کو اغوا کیا گیا, انہیں پنجاب ہاؤس میں رکھا گیا ہے, یہ بنیادی انسانی حقوق کو بھی سلب کرنا چاہتے ہیں. تو یہ کون سی قانون سازی ہو رہی ہے کہ ہمارے لوگوں کو 7 کو اغوا کر کے اپنے پاس رکھا ہوا ہے. بلاول بھٹو کو سب علم ہے, ان کے پاس پورا ڈرافٹ ہے. تو بلاول بھٹو اب اس کا جواب پھر نوید قمر کو دے دیں, اپنے لوگوں کو تو دے دیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. اچھا, منت ترلے بڑے کیے ہیں انہوں نے, حتیٰ کہ تحریک انصاف کے. اور بیرسٹر علی ظفر نے کہا ہے کل رات خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں حکومت ترامیم کا ڈرافٹ دکھانے کے بجائے ہماری منتیں کرتی رہی کہ بس آپ لوگ مان جائیں, آپ لوگ مان جائیں, ہمیں حکم دے دیا گیا ہے, ہم نے کرنا ہی کرنا ہے, ورنہ بڑے حالات خراب ہو جائیں گے, آپ مان جائیں نا, مان جائیں نا. یعنی تحریک انصاف جس کا نام سننا پسند نہیں کرتے, جس کو جماعت نہیں مانتے, اس کی منتیں ترلے کر رہے ہیں کہ جی آپ مان جائیں, کیونکہ دباؤ کہیں اور سے تھا. کراچی کے وکلاء میدان میں آ گئے ہیں, وکلاء تحریک شروع ہو گئی ہے. تحریک انصاف سندھ کے سیکرٹری لیگل ایڈوکیٹ اشرف سمو اور آئی ایل ایف کراچی کے صدر ایڈوکیٹ ظہور محسود نے وکلاء برادری پر مشتمل وکلاء ایکشن کمیٹی کے پلیٹ فارم سے سٹی کورٹ کراچی بار میں بھرپور احتجاج کیا. کراچی بار کے عہدیداران میدان میں آ گئے ہیں. بیرسٹر اعتزاز احسن بھی آ گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں اگر نمبرز پورے نہیں تھے تو وہ کون ہے جس نے حکومت کو بل لانے کا مشورہ دیا تھا. حکومت نے کل قوم کا سارا دن ضائع کیا, اس کا احتساب ہونا چاہیے. یہ جناب بات کی ہے اب اعتزاز احسن صاحب نے. سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر وکلاء نے کہا ہے آئین کی بالادستی تک جنگ رہے گی. آج سے جنگ شروع ہو گئی ہے. سپریم کورٹ بار سینئر وکلاء نے احتجاج کرتے ہوئے اعلان کیا. حامد خان صاحب جن کو کہتے ہیں جی ایکٹیو نہیں ہوتے, انہوں نے بھی کہہ دیا ہے آئینی پیکج کے خلاف حامد خان کا 19 ستمبر سے وکلاء تحریک شروع کرنے کا اعلان. اب وہ تو آغاز تو باقاعدہ ہو گیا ہے. یہ جو اب کہہ رہے ہیں 10 سے 12 دنوں میں ہم قومی اسمبلی میں دوبارہ لے کر آئیں گے سب کچھ, اور یہ حکومتی ذرائع کہہ رہے ہیں, اس سے پہلے ان کی گیم لپیٹ دی جانی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب یہ جس طرح سے پریس ریلیز آ گئی ہے بلوچستان بار کی, اور میں یہ ساری آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں, یہ آپ سنیے گا ضرور, کیونکہ یہ جب چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب تک پہنچے گی تو اس کے بعد ان کو بھی پسینے ہی آ رہے ہوں گے. بلوچستان بار کونسل کے جاری ایک بیان میں بزور جبر ممبران نے پارلیمنٹ کی گرفتاری, ان کے فیملی, بچوں کو اغوا کرنے اور فرد واحد چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فیصل کے لیے آئینی عدالت بنانے, سپریم کورٹ جوڈیشری کے اختیارات میں کمی کرنے اور من پسند فیصلے حاصل کرنے, بزور طاقت آئین میں ترامیم کر کے سویلین کی فوجی عدالت کے ٹرائل سمیت جوڈیشل کمیشن کی ساخت کو خراب کرنے اور جوڈیشری میں من پسند ججز کو تعینات کرنے, من پسند فیصلے حاصل کرنے کے لیے ہائی کورٹ کے ججز کو ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں ٹرانسفر کرنے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اسے دنیا تاریخ میں بدترین آئینی ترمیم قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا. بیان میں کہا گیا ہے کہ موجودہ آئینی ترامیم ماضی کے مارشل لا دور میں کی جانے والی LFO PCO سے بھی خطرناک قرار دیا اور آزاد عدلیہ پر قدغن لگا دی. بیان میں کہا کہ موجودہ آئینی ترامیم میں سیاسی جمہوری پارٹیوں کے کردار حمایت بھی قابل افسوس ہے. بیان میں کہا کہ دنیا بھر میں آئینی اقدامات ترامیم سے قبل پارلیمنٹ کے اندر اور باہر بحث و مباحثہ کیا جاتا ہے. ملک کے مفاد اور عوامی مفادات کو مد نظر رکھ کر آئین میں ترامیم کی جاتی ہیں. بدقسمتی سے حالیہ الیکشن میں مسلم لیگ, پیپلز پارٹی سمیت تمام سیاسی پارٹیوں نے اس الیکشن کو تاریخ کا دھاندلی شدہ الیکشن قرار دیا. جیتے ہوئے امیدواروں کی جگہ پر فارم 47 والوں کو کامیاب قرار دیا. ان پارٹیوں نے خفیہ اداروں کے اوپر اربوں روپے لینے کا الزام لگایا. آج ان ممبران سے آئین میں ترامیم کر رہے ہیں. بیان میں کہا کہ اب یہ سنیے گا جو قاضی فیصل کے بارے میں ہے. بیان میں کہا کہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان اپنی ریٹائرمنٹ کے قریب اپنے ذاتی فائدے کے لیے سپریم کورٹ جیسے ادارے کو تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں. تاریخ اس کو ایک بدترین چیف جسٹس کے نام سے یاد رکھے گی. بیان میں کہا کہ بلوچستان بار کونسل ملک بھر کے وکلاء تنظیموں کے ساتھ مل کر آئندہ کا لاحمل طے کریں گے اور ملک گیر احتجاج کریں گے. یعنی پوری بار اب آ گئی ہے اور کہہ رہے ہیں سب کے ساتھ مل کر, ہم پورے پاکستان کے ساتھ مل کر, وکلاء کے ساتھ مل کر اب ہم احتجاج کریں گے. تو شروع ہو گیا ہے, آپ لے آئیں 10 سے 12 دن میں یہ جی دوبارہ ہم یہ لے کر آئیں گے. اور اس میں ظاہر ہے کہ یہ والی چیز تو نہیں لائیں گے, مولانا کو بنانے کے لیے کچھ آگے پیچھے کریں گے, لیکن اس سے پہلے 10-12 دن سے پہلے تو یہ تو آغاز ہو گیا جنگ کا وکلاء کی طرف سے. اور بلوچستان بار ہی جب آپ کے اپنے لوگ جن کی سپورٹ سے آپ یہاں تک پہنچے تھے وہی آپ کے جب خلاف ہو گئے تو کہانی کیا رہی. تو 10-12 دن تو بہت دور ہیں, یہ تو اب لپٹ گیا کام سارا. گیم از اوور. اللہ حافظ.